दोस्तों, क्या आप इंटरव्यू देने से पहले आप कुछ होमवर्क करते हैं, कुछ प्रैक्टिस करते हैं, कुछ प्रिपरेशन करते हैं? कुछ ऐसे सक्सेसफुल इंटरव्यूज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, कोई ऐसी सक्सेसफुल एक्टिविटीज आपके साथ डिस्कस करूंगा जो आपके इंटरव्यू को कन्वर्ट कर देगी आपकी ड्रीम जॉब में। उसमें मैं जनरल टिप्स आपको दूंगा, गाइडेंस दूंगा। अगर आप जानना चाहते हैं ये तमाम चीजें तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। हाय दोस्तों, मैं हूं आपका स्किल्स एंड मोटिवेशनल ट्रेनर, बिजनेस कंसल्टेंट एंड फाइनेंशियल प्लानर। दोस्तों, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही सब्सक्रिप्शन बटन के नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे जरूर क्लिक करें ताकि बर वक्त आपको वीडियोस का पता चल सके। और दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि आज का टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। दोस्तों, नंबर 1 पे आपको टिप है जो वो है रिसर्च। यस, टिप नंबर 1 है रिसर्च। दोस्तों, रिसर्च से मुराद क्या है? आप इंटरव्यू देने से पहले क्या रिसर्च करें कि आप इंटरव्यू देने जब जाएं तो आपका इंटरव्यू सक्सेसफुल हो सके। तो इस रिसर्च में मैं आपके साथ कुछ चीजें डिस्कस करूंगा कि सबसे पहले कंपनी का कुछ बैकग्राउंड स्टडी कर लें, कंपनी का बैकग्राउंड स्टडी करें। और अगर आपको कंपनी की वेबसाइट नहीं मिलती, आप कॉल करें कंपनी को, उनके एनुअल रिपोर्ट्स या मार्केटिंग मटेरियल्स वगैरह ले लें, क्योंकि बहुत सारी कंपनीज बहुत ज्यादा खुश होती हैं कि उनसे ये चीजें वगैरह रिक्वायर्ड की जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले इसकी रिसर्च जरूर कर ले। रिसर्च में और भी चीजें आ जाएंगी, प्रोडक्ट लाइन आ जाएगी, कंपनी कौन सी प्रोडक्ट बाई सेलिंग कर रही है, और कंपेटिटर पोजीशनिंग क्या है उनकी, उनके कंपेटिटर कौन कौन है, कहां कहां बैठे हुए, क्या क्या कर रहे हैं, क्यों सक्सेसफुल है। आपको थोड़ी सी रिसर्च करनी होगी अपने इंटरव्यू को सक्सेसफुल बनाने के लिए। इसके बाद आपने रिसर्च करनी है प्लान फॉर द फ्यूचर। कंपनी का फ्यूचर प्लान क्या है, कंपनी का विजन क्या है, कंपनी का मिशन क्या है, वैल्यूज क्या है, बिजनेस ऑब्जेक्टिव्स क्या है। ये आपको दोस्तों बहुत ज्यादा मुश्किल लग रही होंगी चीजें, क्योंकि इंटरव्यू से पहले ये चीजें आप कैसे फाइंड आउट करेंगे अगर आप इंटरनेट की दुनिया में नहीं है। तो दोस्तों, मैं आपको एक बड़ी कॉमन चीज बताऊंगा, आप नियरेस्ट देख लें। अगर आपके पास इंटरनेट की फैसिलिटीज है तो बहुत वेल एंड गुड, लेकिन अगर आपके पास इतनी फैसिलिटीज नहीं है, अगर आपके पास इतनी कोई ऐसी इंटरनेट की फैसिलिटीज नहीं है आप रिसर्च कर सकें, लेकिन आपके पास दूसरा ऑप्शन ये भी है कि आप कॉल करिए, कंपनी का विजन स्टेटमेंट, प्रोडक्ट्स और तमाम तक चीजें डिटेल में आप डिस्कस कर सकते हैं रिसेप्शनिस्ट के साथ, ये जो वहां पे प्रोक्योरमेंट या एचआर में कोई भी पर्सन है, आप उनसे डिस्कस कर सकते हैं अगर आपके पास इंटरनेट की फैसिलिटीज नहीं है। दोस्तों, नंबर 2 पे है प्रिपेयर्ड होके जाएं। जी, प्रिपेयर्ड होने से मुराद क्या है? प्रिपेयर्ड होने से मुराद यह है कि आप एक इंटरव्यू नोटबुक रखें। मेरी आपको हाईली रिकमेंडेशन है कि आप इंटरव्यू नोटबुक रखें, जहां पे आप इंटरव्यू क्वेश्चनिंग वगैरह या कंपनी की जो मैंने आपको रिसर्च के बारे में बताया वो आप नोट कर लें पॉइंट्स को, और उसको एक दफा देख लें ताकि आपकी प्रिपरेशन हो कंप्लीट, ताकि आप इंटरव्यू सेक्शन में जब जाएं, जो इंटरव्यूअर है, जो ओनर है, जो एचआर मैनेजर है, वो आपका इंटरव्यू जब ले तो आपके तमाम तरह प्रिपरेशन कंप्लीट हो। प्रिपरेशन नंबर 2 में आप क्या करेंगे? अपनी सीवी की, रिज्यूमे की आप कुछ कॉपीज एक्स्ट्रा लेके जाएंगे, क्योंकि समटाइम ऐसा होता है एम्प्लॉयर से मिसप्लेस हो जाती है आपके रिज्यूमे, या आपकी रिज्यूमे अनक्लियर्ड आती है, ठीक है, कॉपी उसकी क्लियर नहीं आती, तो उसके लिए आप एक एक्स्ट्रा जब लेके जाएंगे तो वो आपके लिए बड़ी हेल्पफुल साबित हो सकती है। और आपकी एजुकेशनल सर्टिफिकेट रिज्यूमे के साथ जरूर आप लेके जाएं, अपनी सीएनआईसी की कॉपी और ये तमाम तरह सर्टिफिकेट है, आपके एजुकेशनल है या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, आप तमाम वो लेके जाएं ताकि आपके लिए वहां इंटरव्यू सेक्शन पे बैठे हुए जब भी एचआर आपसे रिक्वायर्ड करे तो आपके पास तमाम तरह डॉक्यूमेंटेशन पूरे हों। तो इसी तरह से स्टेप नंबर 3 की तरफ चलते हैं, ड्रेस फॉर सक्सेस। ड्रेस फॉर सक्सेस में क्या आएगा? क्योंकि फर्स्ट इंप्रेशन फर्स्ट इंटरव्यू में जैसा आप बनाएंगे वही आपका कंटिन्यूटी चलता रहेगा, ठीक है। अगर आप ये देखेंगे कि इंटरव्यू जो है वो कैजुअल वेयर में है, यानी कि अगर आप इंटरव्यू के बाद अगर आप जॉब करते हैं तो कैजुअल वेयर में, लेकिन फर्स्ट इंप्रेशन में आपको कंप्लीट ड्रेसिंग करके जानी चाहिए। ड्रेस आपका बहुत ही जबरदस्त होना चाहिए। मैं उसके लिए ड्रेस के लिए आपके लिए वीडियोस लेकर आऊंगा फ्यूचर में, आप उसको इंशाल्लाह ताला देखेंगे तो आप सीख पाएंगे कि कैसा ड्रेस होना चाहिए। तो नंबर 4 पे चलते हैं, बी पंक्चुअल। पंक्चुअलिटी आपके लिए इंटरव्यू में सक्सेसफुल के लिए बड़ी हेल्प करती है। आप जब भी इंटरव्यू के लिए जाएं, जो टाइम एम्प्लॉयर ने दिया है या एचआर ने दिया है, 15 मिनट पहले आप वहां पहुंच जाएं। 15 मिनट पहले जब आप वहां पहुंच जाएंगे तो आप पंक्चुअलिटी अपनी शो करेंगे और आपके इंटरव्यू में सक्सेसफुल के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों, नंबर 5 की में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जो मेरा फेवरेट टॉपिक है और मुझे बहुत ज्यादा पसंद है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा डिटेल में इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप इसको समझिए तो दोस्तों आई एम 100% श्योर कि आप सक्सेसफुल हो सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि इसमें इंटरपर्सनल स्किल्स इन्वॉल्व है। एटीट्यूड काउंट्स, बेसिकली ये एटीट्यूड काउंट्स है। नंबर 5 पे एटीट्यूड काउंट्स है, इसमें इंटरपर्सनल स्किल्स इन्वॉल्व है। आपके इंटरपर्सनल स्किल्स में कौन से स्किल्स आते हैं 1 बाय 1 में आपसे शेयर करूंगा। अगर आप इनकी केयर करेंगे तो इंशाल्लाह आप इंटरव्यू में सक्सेसफुल हो सकते हैं। नंबर 1 पे लिसनिंग स्किल्स।
اگر آپ کی لسننگ سکلز بہت اچھی ہے یا اچھی نہیں ہے لیکن انٹرویو کے دوران آپ کمپلیٹ جو بھی امپلائر یا ایچ آر مینیجر آپ سے جو کوشچن کر رہا ہے, آپ کو جو بتا رہا ہے, آپ کی تمام تر لسننگ سکلز آپ کی بہت بہتر اس وقت ہونی چاہیے, تب ہی آپ اچھا بہتر آنسر دے پائیں گے. نمبر 2 پہ ہے انتھوزیازم. انتھوزیازم جب پاورفل چیز ہے, آپ اپنی فیلنگ دوسرے کے اندر ٹرانسفر کرتے ہیں. کیسے آئے گا میں آپ کو بتاتا ہوں. انتھوزیازم میں آپ کیا کریں گے, آپ جب امپلائر کے سامنے یا ایچ آر کے سامنے بیٹھیں گے تو آپ اس طرح اپنے اندر ایک ایمبیشن, ایک ایسی اسپارک لے کے بیٹھے کہ آپ کو لگے کہ یار میں آپ بہت زیادہ ایکسٹریملی انٹرسٹنگ ہیں اس پوسٹ کے لیے, ٹھیک ہے. اور آپ کا ایٹیٹیوڈ جو بہت زیادہ پازیٹیو ہونا چاہیے, نیگیٹو نہیں ہونا چاہیے. آپ کے فیس امپریشن پازیٹیو ہونے چاہیے اور آپ اتنے زیادہ انٹرسٹڈ ہونے چاہیے اس پوسٹ کے لیے کہ یہ آپ کو مل جائے تو آپ بہت زیادہ سکسیسفل ہو جائیں گے. آپ کا وہ انتھوزیازم جب ٹرانسفر ہوگا تو آپ کے سکسیس کے چانسز بڑھ جائیں گے. اس کے بعد نمبر 3 میں آتا ہے آئی کنٹیکٹ. آئی کنٹیکٹ, ٹھیک ہے. آئی کنٹیکٹ کیا چیز ہے؟ یہ پروفیشنل آئی کنٹیکٹ ہونا چاہیے. آئی کنٹیکٹ ہے ہم ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہیں, ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں, تو یہ ایک آئی کنٹیکٹ ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ انٹرویو دینے آپ جب جائیں گے پروفیشنل آئی کنٹیکٹ ہونا چاہیے. یہ کیسے ہوگا؟ اب اگر آپ بالکل فرنٹلی کنٹینیوسلی دیکھتے جا رہے ہیں تو یہ ایک ڈس انٹرسٹ کو شو کرتا ہے. اور اگر آپ نیچے دیکھ رہے ہیں, آپ کبھی دائیں دیکھ رہے ہیں کبھی بائیں دیکھ رہے ہیں, تو انٹرویور سمجھے گا یا ایچ آر والا سمجھے گا کہ یہ انٹرسٹڈ نہیں ہے. تو اگر آپ نیچے دیکھ کے بالکل آپ بات کو سن رہے ہیں لیکن آپ کا آئی کنٹیکٹ بہتر نہیں ہے, آپ اوپر نہیں دیکھ پا رہے ہیں, آپ انٹرویور کو جو ایچ آر کو نہیں دیکھ پا رہے ہیں, تو اس میں اس سے ایسے شو ہوتا ہے کہ آپ کو کانفیڈنس نہیں ہے آپ کے اندر. تو اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. آئی کنٹیکٹ کے لیے میں ایک اسپیشل ویڈیوز لے کر آؤں گا, آپ کو اس میں کامنٹس میں لنک بھی میں شیئر کر دیا کروں گا. لیکن میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس کے لیے بہت ہی ڈیپلی سیکھنے کی ضرورت ہے ایٹیٹیوڈ کاؤنٹس کو. لیکن میں نے آپ کو جو چیزیں 3-4 بتائی ہیں, بیسک بتائی ہیں, اس پہ آپ عمل کر لیں, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے انٹرویو میں چانسز بڑھ جائیں گے. اس کے بعد آ جاتا ہے ایموشنل انٹیلیجنس. دوستوں ایموشنل انٹیلیجنس ایک ایسا پوائنٹ ہے کہ جو ہر فیلڈ میں آپ کو سکسیسفل بناتا ہے, ٹھیک ہے. یہ بیہیویئر کے اکارڈنگلی آپ, یعنی کہ اگر آپ کا ایموشنل انٹیلیجنس اسٹرانگ ہے تو آپ ون کر سکتے ہیں ہر سچویشن کو. یہ کیسے ہوگا؟ ایموشنل انٹیلیجنس میں آپ بیہیویئر کو چیک کر رہے ہوں گے انٹرویور کے, ایچ آر کے, کہ اس کا بیہیویئر کیسا ہے. اسی بیہیویئر کے اکارڈنگلی اپنے بیہیویئر کو کنورٹ کر کے اس کے اکارڈنگلی ریپلائی کر رہے ہوں گے. اس کے بعد آفس اسپیس کا آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ آفس کتنا بڑا ہے. اس کے اندر مثال کے طور پہ ایک ایگزامپل دیتا ہوں, جس انسان نے اپنے ایچ آر مینیجر یا اونر نے اپنے ٹیبل چھوٹا رکھا ہوا ہو, اٹس مین کہ وہ ہاتھ ملانا چاہ رہا ہے, ٹھیک ہے, جو بھی اس سے ملنے کے لیے آ رہا ہے, تو وہ آپ اس چیز کا خیال رکھیں. جس کا ٹیبل بڑا ہے وہ ہاتھ نہیں ملانا چاہے گا, ٹھیک ہے, اور وہ ایک گیپ رکھنا چاہ رہا ہے, اس لیے اس کا ٹیبل بہت زیادہ بڑا ہے. یہ کامنلی کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے ایموشنل انٹیلیجنس کو ٹچ کرتی ہیں, ٹھیک ہے. کچھ آپ کی ٹرن اینڈ پیس بھی ہوتی ہے, آپ کے بولنے کا لہجہ, آپ کا طریقہ اس کے اکارڈنگلی ہونا چاہیے جس طرح کا انٹرویور یا ایچ آر مینیجر ہے. اور یہ بالکل پروفیشنل ہونا چاہیے. اس میں ایک باؤنڈریز ہونی چاہیے, ٹھیک ہے, اس میں باؤنڈریز وغیرہ ہونی چاہیے. اس میں آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے. ایموشنل انٹیلیجنس میں آپ نے پرسنل لائف کو ڈسکس نہیں کرنا. آپ نے کسی پولیٹکس میں کامنٹس یا ریلیجن میں کامنٹس نہیں کرنے ہیں. آپ نے فرینڈلی ایٹیٹیوڈ نہیں رکھنا. آپ نے انٹرویور سے بالکل پروفیشنل ایٹیٹیوڈ رکھنا ہے, تبھی آپ اپنے انٹرویو کو سکسیس کر پائیں گے. تو دوستو اس کے لیے میں کمپلیٹ موسٹ ڈیٹیل میں جو آپ سے پوائنٹس ڈسکس کیے ہیں, یہ کچھ بیسکس پوائنٹس تھے, لیکن اس میں ڈیٹیل میں پوائنٹس آپ سے ڈسکس کروں گا فیوچر میں. لیکن اگر اس ویڈیو سے آپ نے کچھ سیکھا ہے تو اس ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر کے ملک کی ترقی میں ہمارا ساتھ دیں کہ ہر انسان کامیاب ہو سکے. اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو ابھی سبسکرائب کریں اور نوٹیفکیشن بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریں. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں, ملک کی ترقی میں ہمارا ساتھ دیں. اگر آپ اپنی مرضی کا کچھ جاننا چاہتے ہیں یا ہماری بہتری کے لیے کوئی مشورہ دینا چاہتے ہیں تو ابھی کامنٹس کریں.